नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन रब्बी यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर अल्लाहुम्मा इन्ना अस्अलुका इल्मन नाफ़िअम व अमलन मुतक़ब्बलन व रिज़्क़न तय्यिबा आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम इंशाअल्लाह ताला सूरह अल बकरा आया नंबर 238 से शुरू करेंगे। इसमें अल्लाह ताला फरमा रहे हैं हाफिज़ू, हिफाजत करो। अलस सलावाती, एक तरह से ये फेल अम्र है कि हिफाजत करो अला ऊपर अस्सलावाती, सब नमाजों के, सलात की जमा सलावात, वस सलाती और नमाज की अलवुस्ता, बीच वाली, वस्त दरमियाना, वुस्ता बीच वाली, वक़ूमू और खड़े हो, लिए अल्लाह अल्लाह के, क़ानितीन बाअदब होकर, कुनूत से यही मुराद है, काफ नून ता रूट लेटर्स हैं, क़ानितीन चुपके से बाअदब खड़े होकर। अब देखिए हमने जो पीछे 3 सेशंस किए जो वो तलाक के बारे में थे, और अब लगता है कि बीच में अल्लाह ताला ने एकदम से तलाक का टॉपिक के बीच में नमाज का जिक्र आ गया, तो कैसा? तो इसमें अल्लाह ताला फरमा रहे हैं क्योंकि अल्लाह ताला ने इसमें नमाज का बीच में जिक्र लाके हमें ये बता दिया कि क्योंकि जब बहुत डिस्ट्रैक्शन होती है, यानी कि तलाक इज़ अ वेरी बिग इशू, तो उसमें जब इंसान बहुत ज़्यादा परेशान होता है या तो फैमिली में डिस्कशन हो रहा होता है, और उस वक्त सबसे ज़्यादा नमाजें जो होती हैं वो इफ़ेक्ट होती हैं। जैसे कोई फंक्शन हो घर में या कोई शादी का मौका हो, तो उसमें भी सबसे ज़्यादा जो इफ़ेक्ट होता है वो नमाज़ों पर होता है, नमाजें सबसे ज़्यादा मिस होती हैं। इसीलिए अल्लाह ताला ने फरमाया कि इतनी डिस्ट्रैक्शन के बाद में तुम लोग क्या करो कि नमाज, अपनी नमाजों की हिफाजत करो। हिफाजत से क्या मुराद है? हिफाजत यानी कि मुकम्मल कामिल वुदू करो, और उसमें औकात के ऊपर नमाज कायम करो, किबला रुख हो, पाकीज़गी का ख्याल करो, और जो है पूरे खुदू और खुशू के साथ नमाज अदा करो, नमाजों की हिफाजत करो। और फिर फरमाया कि और स्पेशली बीच वाली नमाज सलातुल वुस्ता की हिफाजत करो। अब बीच वाली नमाज से क्या मुराद है, इसमें थोड़ा कंट्रोवर्सी है, कुछ लोग कौन सी नमाज कहते हैं, लेकिन अगर देखा जाए तो वुस्ता का मतलब दरमियानी नमाज, तो यानी कि फजर और जोहर, इससे मुराद असर की नमाज है, मोस्ट ऑफ द मुफस्सिरीन जो कहते हैं, क्योंकि फजर और जोहर की नमाज इससे पहले हो गई और 2 नमाजें मगरिब और इशा इसके बाद हुई, तो ये बीच वाली नमाज हुई। दूसरा जो है तिब्रानी की हदीस के मुताबिक, इसमें उससे भी पता चलता है कि सलातुल वुस्ता असर की नमाज है। ये मुस्लिम और बुखारी की हदीस है जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसकी असर की नमाज कज़ा हो जाए, और तो गोया उसका हाल ये है कि उसके अहलो अयाल सारे के सारे और उसके माल सारे का सारा बर्बाद हो गया। तो इसीलिए फरमाया कि ख़ास तौर पर बीच वाली नमाज की हिफाजत करो, क्योंकि ये वक्त होता है कि जब इंसान का एक दिन का एंडिंग टुवर्ड्स द एंड हो रहा होता है, और जो है सब लोग जॉब से वापस आ रहे होते हैं, दिन पूरा गुजर चुका होता है, लोग बहुत टायर्ड होते हैं, खाने का अरेंजमेंट करना होता है, तो एवरीबडी इज़ लाइक वेरी बिजी। तो बिजी होने की वजह से ये नमाज सबसे ज़्यादा मिस होने का खदशा होता है। तो इसीलिए अल्लाह ताला ने फरमाया कि ख़ास तौर पर इस नमाज का, वैसे तो सारी नमाज़ों को वक्त पे अदा करना बहुत ज़रूरी है, लेकिन बीच वाली नमाज को ख़ास तौर पे इसकी हिफाजत की जाए। जैसे हमने हदीस में भी पता चला कि जिसके आप सल्लम की जिसकी नमाज असर ज़ाया होगा, क़ज़ा हो गई, तो गोया उसका हाल ये है कि उसके तमाम अहलो अयाल और उसका सारे का सारा माल बर्बाद हो गया। तो इसकी इम्पोर्टेंस इसी हदीस से पता चल गई।
اور یہ مسلم و بخاری کی حدیث ہے. اور یہ کیسے پتہ چلے کہ یہ صلاۃ الوسطیٰ سے مراد عصر کی نماز ہے؟ اس میں یہ بھی جنگ خندق کا موقع تھا اور اس میں عصر کی نماز کا وقت گزر گیا جنگ میں مصروف ہونے کی وجہ سے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہم جنگ میں مصروف رہنے کی وجہ سے صلاۃ الوسطیٰ صلاۃ العصر نہیں پڑھ سکے. تو اے اللہ صلاۃ العصر نہیں پڑھ سکے تو اے اللہ ان کی وجہ سے ہم صلاۃ الوسطیٰ نہیں پڑھ سکے تو ان کی قبروں کو اور ان کے پیٹوں کو آگ سے بھر دے. تو یہ اس حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ صلاۃ الوسطیٰ سے مراد نماز عصر ہی ہے. تو اس میں اللہ تعالیٰ نے یہ بھی فرمایا کہ دوسری حدیث سے کہ تمام نمازوں کی حفاظت کرنا کیوں فرض ہے؟ کیونکہ اسی چیز کا نماز ہی پہلی چیز ہے جس کا سب سے پہلے حساب لیا جائے گا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. پھر فرمایا کہ وہ جس کا وضو نہیں اس کی نماز نہیں، اور جس کی نماز نہیں اس کا دین نہیں. پھر فرمایا ایک اور حدیث کا مفہوم کہ نماز دین کا ایسا ہے جیسے سر کا جسم کا حصہ ہونا. جیسے جسم سر کے بغیر نہیں، اسی طرح دین نماز کے بغیر نہیں. پھر ایک اور حدیث میں فرمایا کہ جو اب میں اپنے مفہوم میں بتا رہی ہوں کہ نماز جو ہے کفر اور ایمان میں فرق کر دینے والی چیز ہی نماز ہے. تو یہ ہمیں ان چیزوں سے کیا پتہ چلتا ہے کہ نماز جو ہے ان کی حفاظت کرنی ہے، اور حفاظت بھی ویسے کرنی ہے کہ ہمارا وضو بھی کمپلیٹ ہو. کیونکہ یہ کیسے پتہ چلا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور حدیث کا فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، یہ بھی طبرانی کی حدیث ہے کہ جو شخص 5 نمازیں لایا قیامت کے دن، جس کا وضو بھی ٹھیک تھا اور جس کا قیام، رکوع، سجدہ اور اس کی وہ سب ٹھیک تھا، تو اللہ تعالیٰ کا اس کے ساتھ وعدہ ہے کہ وہ اس کو عذاب نہیں دے گا. لیکن جس نے ان چیزوں میں کمی کی ہوگی تو پھر اللہ کا اس سے یہ وعدہ نہیں. چاہے تو اللہ قبول فرما لے، چاہے تو اللہ قبول نہ فرمائے. تو کیا ہم چاہتے ہیں کہ ہماری نمازیں ایسی ہوں کہ جو ہمارے منہ پہ دے ماری جائیں؟ تو اسی لیے ہم نے اپنی دعاؤں ساتھ دعا کر لیتے ہیں کہ یا اللہ تو ہم سے ایسی نمازیں پڑھوا، ہمیں ایسی توفیق عطا فرما کہ ہم تیرے حضور ایسے بادب کھڑے ہوں اور پورے وضو، کامل وضو کے ساتھ، پوری نیت کے ساتھ، خلوص دل کے ساتھ، اور قیام اور رکوع اور سجود کے ساتھ اور خضوع اور خشوع کے ساتھ ہم اپنی نمازوں کی حفاظت کریں، ان کو صحیح اوقات پہ ادا کرنے کی توفیق عطا فرما. آمین یا رب العالمین. پھر فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے کہ وقوموا اور کھڑے ہو جاؤ اللہ تعالیٰ کے حضور قانتین، پوری باادب ہو کر. قنوت کا 2 مطلب ہے. ایک مطلب ہے فرما برداری کے کرنا، یہ جو قانتین ہے، ایک فرما برداری یعنی کہ عاجزی، انکساری کے ساتھ. کیوں انکساری اور عاجزی؟ کہ اللہ تو بہت بڑا ہے اور میں بہت چھوٹی. ٹھیک، تو آقا اور میں غلام، میں تیری غلام. ٹھیک. اور دوسرا مطلب ہے کہ پورے سکوت کے ساتھ، یعنی کہ اسٹیشنری ہو کر، یہ نہیں کہ ہم ہل جل کر رہے ہیں کہ ادھر جا رہے ہیں، کبھی دوپٹہ ٹھیک کر رہے ہیں، کبھی کچھ کر رہے ہیں. تو یہ دونوں چیزیں اس میں آ گئیں کہ قانتین کا ورڈ اللہ تعالیٰ نے یوز کر کے ہمیں یہ بتا دیا کہ باادب، انکساری اور عاجزی، اور بالکل بغیر ہلے جلے، بغیر کوئی موومنٹس کیے، پوری سکون کے ساتھ نماز کو ادا کرنا ہے، اللہ کے حضور کھڑے ہونا ہے. آیت نمبر 239. فاپس ان اگر خفتم، خواوفا کہ اگر تمہیں اندیشہ ہے، خوف ہے تم کو، فاپس رجالن. دیکھیں ہم نے پڑھا تھا ایک ورڈ رجلا، تو اس کے اوپر روٹ لیٹرز وہی ہیں، را، جیم، لام، لیکن را کے اوپر فتح اور جیم کے اوپر دمہ ہوگا تو اس کا مطلب ہوگا رجل، یعنی کہ آدمی. یہاں پر را کے نیچے کسرہ ہے اور جیم کے اوپر فتح ہے تو اس کا مطلب ہے پیدل، پاؤں. رجال پیدل چلنا، پاؤں بھی مراد ہوتے ہیں. تو فرمایا پھر اگر خفتم، تمہیں ڈر ہو، فرجالن، پس
पैदल प्यादा करो आओ या रुकबानन सवार होकर। रा काफ बा लेटर्स हैं, रकबा वो सवार हुआ, रुकबानन सवार होकर। फस फा पस क्या मतलब है यहाँ पर कि फा पस अगर तुम्हें ये इस चीज का अंदेशा हो कि किस चीज का अंदेशा हो कि अंदेशा किसी भी चीज का हो सकता है, कोई भी खतरे की हालत में हो, खौफ की हालत में हो, तो यहाँ पर सलातुल खौफ मुराद है कि कैसे सलातुल खौफ अदा की जाए। अब ये खौफ किसी भी चीज का हो सकता है, किसी जंग का खौफ हो सकता है, किसी दुश्मन के आने का खौफ हो सकता है, किसी दरिंदे का खौफ हो सकता है, कोई और एक्सट्रीम कोई सिचुएशन हो सकती है, किसी भी चीज का खौफ हो सकता है। अगर दुश्मन जो है हमें पता है कि वो अगर हमने पूरी नमाज कायम कर ली खड़े होकर तो दुश्मन कभी भी हम पे अटैक कर सकता है, या फिर ये कि हमने कहीं पे जाके अटैक करने, अगर हमने पूरी नमाज शुरू कर ली तो इतना टाइम नहीं रहेगा कि हम उसको सही वक्त पे अटैक कर सकें या उसको रिस्पॉन्ड कर सकें। तो ये है खौफ की हालत, ठीक है। और उसमें फरमा दिया कि अगर तुम्हें खौफ है किसी भी चीज का तो तुम नमाज नहीं छोड़ सकते। कैसे पढ़ो? बस तुम पैदल चल के पढ़ो या तुम सवार होके पढ़ो, किसी भी सवारी पे सवार होके पढ़ो, लेकिन नमाज नहीं छोड़नी, नमाज तुमने पढ़नी है। और इसकी हमें पता चलता है कि नमाज की हालत में, जंग की हालत में रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कैसे नमाज पढ़ी थी और पढ़ाई थी, कैसे इमामत की थी कि आप एक जो कुछ जो उनके जो मतलब क्या कहना चाहिए, जो आर्मी के लोग थे यानी कि सहाबाए कराम, आधे लोगों ने जो फ्रंट रो पे पहले थे उन्होंने आकर पहली रकत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जो है बाजमात पढ़ी, फिर वो हथियार लेके खड़े हो गए ताकि दुश्मन अटैक ना कर दे, और फिर जो पीछे के लोग थे वो आगे आके सेकंड रकत उन्होंने पूरी कंप्लीट की। और इस तरह दोनों जमातों ने अब एक एक रकत आप सल्लल्लाहु के साथ बाजमात पढ़ी, और उसके बाद जब बाद में उन्होंने अपनी अपनी रकत एक एक पूरी कर ली, ठीक है। तो ये सलातुल खौफ का तरीका बताया गया है कि अगर तुम सवार हो और तुम उतर नहीं सकते और तुम अपनी सवारी नहीं रोक सकते तो तुम सवारी पे ही पढ़ो। अगर तुम पैदल चल रहे हो और तुम अपने जो है रुक कर नमाज नहीं पढ़ सकते तो तुम पैदल चलते चलते नमाज पढ़ो, पर नमाज तुम्हें पढ़नी है। कि अब ये कैसे कि अब हम चलते चलते तो ना सजदा कर सकते हैं ना रुकू कर सकते हैं, तो जैसे जैसे क़याम में जो पढ़ना है वो पढ़ो। नियत ये हो कि मैंने अब क़याम में हूँ, मैं अब सजदे में जा रहा हूँ, मैं अब रुकू में जा रहा हूँ, तो फिर उस वक्त के लिहाज से तस्बीहात पढ़नी पड़ेंगी। तो ये है तरीका सलातुल खौफ पढ़ने, सलातुल खौफ का। वापस इज़ा जब अमन तुम, अमन में आ जाओ तुम अलिफ मीम नून अमन। बस फर्ज करो, बस तुम याद करो अल्लाह, अल्लाह को, का जैसे, कमा जैसा, अल्लमा, ये जब लाम के ऊपर तशदीद आ जाती है तो इसका मतलब होता है सिखाया। अल्लमा सिखाया, कुम तुमको, मा जो लम नहीं, तकूनू नहीं थे तुम, तालमून तुम जानते, माँ जो लम नहीं तुम जानते थे। यानी कि अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि बस जब तुम अमन की हालत में आ जाओ, जब वो खौफ की सिचुएशन खत्म हो जाए और तुम अभी अमन नसीब हो गया, तो फिर तुम कंप्लीटली अपनी नमाज जो है वो जैसे अमन की हालत में है तो तुम वैसे फिर अपनी नमाज पढ़ो जैसा तुम्हें सिखाया है। किसने सिखाया है? जो तुम नहीं जानते थे तो सिखाया तुमको। तो इससे क्या मुराद है? सिखाया किसने हमें? रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाया। और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उम्मत को नमाज का तरीका रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाया और हुक्म दिया, सल्लू कमा रअयतुमूनी उसल्ली, नमाज पढ़ो जैसा कि तुम मुझे नमाज पढ़ते हुए देखते हो। एक सिंपल तरीका सिखा दिया, यही तरीका है जिस पे हमने नमाज पढ़नी है, ठीक है। ये और नमाज का ये तरीका आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला के थ्रू किसने सिखाया? हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने सिखाया। तो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
का जो थे मुअल्लिम हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम थे, और उम्मत मुस्लिमा का मुअल्लिम रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। तो उसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है पहले जो 5 जब नमाज फर्ज हुई तो 5 नमाजें जब नमाज पढ़ने का तरीका कैसे सिखाया, हज़रत जिब्राइल ने पहले दिन जब फर्ज होने के जब 5 नमाजें फर्ज हुई तो पहले दिन आप हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने नमाज के शुरू जैसे वक्त शुरू हुआ तो स्टार्टिंग पीरियड में आके 5 नमाजें का तरीका सिखा दिया, ठीक है। दूसरे दिन जो थे वो नमाज खत्म होने के टाइमिंग्स में आकर नमाज का तरीका सिखा दिया। तो यानी कि हमें टाइम पीरियड बता दिया कि जो इस टाइम पीरियड में इस नमाज का वक्त है, तुम इस वक्त से लेके इस वक्त तक तुम एक नमाज अदा करो, फिर उसके बाद जैसे जैसे टाइम है उसके लिहाज से, मतलब कि एक ड्यूरेशन बता दिया। इसीलिए फरमाया अल्लाह ताला ने, बस जब तुम अमन की हालत में आ जाओ तो फिर तुम उस तरह नमाज पढ़ो जैसा तुम्हें सिखाया गया है, तुम नहीं जानते थे। और अल्लज़ीना वो लोग जो तवफ़ौना, देखिए यहाँ पे फेल मजहूल है, जो मार दिए जाते हैं या जो मर जाते हैं, मिनकुम तुम में से, वयज़रूना यानी कि मौत तो अल्लाह ताला की तरफ से आती है, हर एक की मौत डिफरेंट है, इसलिए फरमाया जो मार दिए जाते हैं, जिनको फौत कर दिए जाते हैं तुम में से, वयज़रूना और वो छोड़ जाते हैं, अज़वाजन बीवियां, ज़ौज की जमा, वसीयतन वसीयत कर जाएं, लिए अज़वाजिहिम अपनी बीवियों के। अब देखिए नमाज के बाद सलातुल खौफ के बाद अल्लाह ताला ने फिर जो है बेवाओं के बारे में अल्लाह ताला फिर फरमा रहे हैं कि जो लोग फौत हो जाएं, मर जाएं तुम में से और बीवियां छोड़ जाएं और वसीयत कर जाएं वो अपनी बीवियों के बारे में, मतान फायदा देना, इला तक इलल हौली एक बरस, हमने पीछे पढ़ा था हौलैनी कामिलैनी के वो दूध पिलाएं माए पूरे 2 साल, ठीक है। तो यहाँ पर 1 साल के बाद आए, हौलैनी नहीं आया बल्कि 1 साल। 1 साल गैरा ना इखराजिन निकाल देना, वापस इन अगर खराजना निकल जाएं वापस, लाने ही जुनाहा कोई गुनाह, अलैकुम तुम पर, फी माँ इस चीज में के, फ़अल ना किया उन्होंने, फी अनफुसिहिन्ना अपनी जानों के बीच, मिम मारूफिन मारूफ या अच्छे तरीके से, वल्लाहु और अल्लाह ताला अजीजुन गालिब है, हकीमुन बड़ा हिकमत वाला है। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि मतलब कि जो बेवाएं हो जाएं औरतें तो उनके लिए क्या है कि यहाँ पे देखिए खराजा यहाँ पर आए, इखराजिन यहाँ पे खरजना, खराजीन रूट लेटर्स हैं लेकिन डिफरेंट जो है, खराजा पास्ट टेंस है वो निकला, इखराजिन निकाल देना, खरजना निकल जाए, तो यानी कि ये जो है ग्रामेटिक पॉइंट्स हैं कि कैसे ग्रामर चेंज हो जाती है। तो और अल्लाह ताला फरमा रहे कि वो लोग जिनके जो बीवियां छोड़ जाएं और उनकी वो बेवाएं हो जाएं तो फिर उनके लिए अल्लाह ताला ने कि वो वसीयत कर जाएं उनके अपनी बीवियों के बारे में कुछ फायदा देना 1 साल तक, और वो ना निकाली जाएं अपने घरों से, उनको ना निकाला जाए, ये वसीयत है उन लोगों के लिए। और फिर अगर वो खुद निकल जाती हैं अपनी वजह से इद्दत पूरी करने के बाद, तो फिर उन पर कोई गुनाह नहीं कि वो अपने बारे में जो भी फैसला करें, और अल्लाह ताला बड़ा गालिब है, बड़ी हिकमत वाला है। यहाँ पर ये जो है मतलब अभी जो है विरासत की जो है सूरह निसा नाजिल नहीं हुई थी, तो उस वक्त जो ये वसीयत की गई थी कि बेवाओं के बारे में क्या वसीयत की जाती है, क्योंकि अगर किसी की 4 बीवियां हैं और एक में से औलाद है तो ऐसा ना हो कि वो बाकी 3 बीवियों को घर से निकाल दें या उनको कुछ भी ना दें, तो उनका नान नफका भी वर्षा के ऊपर है कि वो उनका नान नफका दें 1 साल तक। लेकिन फिर जब सूरह निसा नाजिल हो गई तो उसमें अल्लाह ताला ने विरासत के सबके हिस्से रख दिए, तो यहाँ फिर वो हम यहाँ फिर ये एक तरह से इसका जो है 1 साल तक का जो है ये फिर विरासत चेंज हो गया था टाइम पीरियड, ठीक है।
اور پھر فرمایا کہ اگر وہ خود نکل جائیں عدت پوری کرنے کے بعد اور وہ دوسری شادی کرنا چاہتے ہیں، نکاح کرنا چاہتے ہیں، تو اس میں وہ اپنے بارے میں جو بھی فیصلہ کریں معروف طریقے سے، تو ان پر کوئی الزام نہیں، کوئی اس میں گناہ نہیں، اور اللہ تعالیٰ بڑا غالب ہے اور بڑی حکمت والا ہے، وہ سب اس کو پورا پتہ ہے اور اس میں اس کی حکمتیں ہیں۔ اور لیے المطلقاتی، مطلقہ عورتوں کے، یعنی کہ یہ مطلقہ کی جمع مطلقات، اور مطلقہ یا طلاق شدہ عورتوں کے متعاون، فائدہ دینا ہے، بالمعروف، ساتھ اچھی طریقے کے، حقاً یہ حق ہے، علی المتقین، متقین پر، پرہیزگاروں پر۔ پھر اللہ تعالیٰ نے دوبارہ جو ہے ایک دفعہ یہ بات دہرا دی کہ مطلقہ عورتوں کے بارے میں کہ ان کے لیے بھی فائدہ ہے، ان کو بھی کچھ دے دلا کے، جو ہم نے پیچھے پورے پڑھا اسی چیز کو دوبارہ بتایا کہ ان کو بھی فائدہ دینا ہے، ان کا بھی نان نفقہ دینا چاہیے، اور یہ متقین، یہ پرہیزگاروں کے اوپر یہ ذمہ داری ہے، یہ حق ہے کہ وہ ایسا کریں کہ اللہ تعالیٰ کے احکامات کی پابندی کریں۔ لیکن مطلب پابندی تو ہم سب نہیں کرنی ہے، لیکن یہ متقین جو ہیں وہ اس پر جو ڈرتے ہیں اللہ تعالیٰ سے، وہ تو اللہ تعالیٰ کے احکامات کی پوری پابندی کریں گے۔ کذالک، اسی طرح، یبین، بیان کرتا ہے اللہ لکم، تمہارے لیے، آیات ہی، نشانیاں اپنی، لعلکم، تاکہ تم تعقلون، تم عقل سے کام لو، تم سمجھو۔ اس میں اللہ تعالیٰ نے فرما دیا کہ مطلب کہ یہ اللہ تعالیٰ کھول کھول کر اپنی آیات بیان کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ڈفرینٹ اینگل سے، ڈفرینٹ سینیریوز کے ساتھ، ڈفرینٹ جو ہے ڈائمینشنز کے ساتھ اللہ تعالیٰ اپنی آیات بیان کرتا ہے، اور جو ہے اور یہ فائدہ مند کس کے لیے ہوتی ہیں؟ تاکہ ان لوگوں کو فائدہ دیتی ہیں جو عقل سے کام لیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے عقل سلیم بہت بڑی نعمت رکھی ہے، اسی طرح ہم دعا کرتے ہیں نا کہ یا اللہ ہمیں عقل سلیم عطا فرما کہ ہم غلط اور صحیح میں تمیز کر سکیں اور غلط کو چھوڑ کر صحیح طریقہ اپنائیں۔ تو عقل بہت بڑی نعمت ہے، اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو عقل سے نوازا ہے، اسی لیے بار بار قرآن میں اللہ تعالیٰ عقل سے بات فرماتے ہیں کہ عقل سے کام لو، عقل سے سمجھو، جو ہے تاکہ تمہیں اس کا پتہ چلے کہ احکامات ہیں کیا۔ اچھا، آگے کے جو دو رکوع ہیں اس میں ایک ہسٹوریکل بیک گراؤنڈ بہت زبردست بتایا گیا ہے، اور اس کا جو ریلیشن ہے ان آیات کا وہ ایسے ہی ہے جیسا کہ مسلمانوں کے لیے جو غزوہ بدر کا تھا، اسی طرح یہ بنی اسرائیل پہ جو واقعات ہوئے تھے، جو جنگ مسلط ہوئی تھی، اس کا ذکر ہے۔ تو اس کا ہم تھوڑا سا ہسٹوریکل بیک گراؤنڈ بتا دیتے ہیں آج، پھر انشاءاللہ تعالیٰ ہم نیکسٹ ویک اس کا ہم پڑھیں گے، کیونکہ ہم بیچ میں توڑیں گے تو ہمیں مزہ نہیں آئے گا۔ تو ہسٹوریکل بیک گراؤنڈ اس میں ہم یہ بتا دیتے ہیں کہ جیسے ہم آپ کو بتا کے آئے، پہلے بھی ہم بتا چکے ہیں کہ جب حضرت موسیٰ اور حضرت ہارون علیہ السلام کی جو ہے وادی تین میں جو ہے 40 سال بھٹکتے رہے بنی اسرائیل، اور ان کی قوم جو تھی بہت ان میں سستی اور خوف تھا، اور انہوں نے فلسطین کو فتح کرنے کے لیے منع کر دیا تھا، تو ان کو ایک طرح سے پنشمنٹ کے طور پر ان کو وادی تین میں بھٹکنے رہنے دیا تھا اللہ تعالیٰ نے۔ تو ادھر ہی جو ہے ان کی وفات ہوئی، حضرت موسیٰ کی بھی اور حضرت ہارون کی بھی۔ وہاں پہ جو نیو جنریشن جب بڑی ہوئی تو ان میں یوشع بن نون جو تھے، حضرت یوشع بن نون، انہوں نے آ کر پھر ایک طرح سے کمانڈ سنبھالی، اور ان کی کمانڈ میں پھر انہوں نے فلسطین، بنی اسرائیل نے فلسطین کو فتح کیا۔ جب فلسطین کو فتح کیا تو ان کے 12 قبیلے تھے، یہ بھی ہم پیچھے پڑھ کر آئے۔ تو انہوں نے کیا کیا کہ بجائے اس کے کہ وہ تمام قبیلے مل کر ایک حکومت بناتے، انہوں نے چھوٹی چھوٹی 12 حکومتیں بنا لی، جس کی وجہ سے یہ ان میں یونٹی نہیں ہوئی، اور یونٹی نہ ہونے کی وجہ سے یہ آپس میں لڑتے رہے، اور جس کی وجہ سے یہ 300 سال کے بعد ان کی یہ صورت ہو گئی کہ ان کے اوپر دنیا تنگ ہو گئی، اور ان کے اوپر جو سراؤنڈنگ میں جو کفار تھے اور مشرک قومیں تھیں، انہوں نے آ کے ان پہ اٹیک کیا اور ان کے گھروں سے نکالا، اور ان کو ان کے ملکوں سے نکال کر باہر نکال دیا،
اور پھر انہوں نے جا کے جو ہے ایک جو نبی تھے جو ہم پڑھیں گے آگے سمیول، ان سے جا کے کہا کہ آپ ہمارے لیے ایک سپہ سالار مقرر کریں، تاکہ ہم چاہتے ہیں کہ ہم ان کی قیادت میں جنگ کریں، اور ہم جیسے انہوں نے ہمیں ہمارے گھروں سے نکالا ہے تو ہم بھی ان کو ان سے بدلہ لیں، اور ہم جہاد فی سبیل اللہ کرنا چاہتے ہیں۔ تو پھر اس کا جو ہے مطلب پھر یہ جو ہم آگے پڑھیں گے کہ جو ان کی پھر جو جنگ ہوئی، اور پھر اس جنگ کے بعد جیسے ان کی جو خلفائے، جیسے ہماری مسلمانوں میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد خلفائے راشدین نے سنبھالا، جو 4 خلفائے تھے، حضرت عمر، حضرت ابوبکر، عمر اور عثمان اور علی رضی اللہ عنہ، پھر حضرت علی رضی اللہ عنہ کہ اس میں جو ہے پھر آگے ڈویژن ہو جاتی ہے۔ تو اسی طرح بنی اسرائیل کے بھی لیکن رسول ہماری مسلمانوں میں جو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے فوراً بعد خلافت شروع ہو گئی، رائٹ، لیکن بنی اسرائیل میں جو تھی یہ خلافت 300 سال کے بعد شروع ہوئی، اور اس میں جو خلفائے جو آتے ہیں وہ 3 کا جو نام آتے ہیں جو ہم آگے جا کے ہم پڑھیں گے۔ میں تھوڑا ہسٹوریکل بیک گراؤنڈ آپ کو بتا رہی ہوں، اس میں حضرت طالوت ہیں، پھر اس کے بعد حضرت داؤد علیہ السلام ہے، اور پھر اس کے بعد حضرت سلیمان علیہ السلام ہے۔ تو جیسے 4تھ خلیفہ میں جب ڈویژن ہو گئی، تو اسی طرح بنی اسرائیل کے جو حضرت سلیمان کے جو 2 بیٹے تھے ان میں بھی ڈویژن ہو گئی، اور ایک جو تھے وہ بنی اسرائیل جا کے آباد ہوئے، اور دوسرے جو تھے یہودیہ، وہ یہودیہ کے نام پر 2 ریاستیں وجود میں آ گئیں۔ تو یہاں پر جو ہے اب اس جنگ کا قصہ ہم آگے پڑھیں گے، جو طالوت اور جالوت کی جنگ کا قصہ اب آئے گا، ٹھیک ہے۔ تو انشاءاللہ تعالی نیکسٹ ویک پھر ملتے ہیں۔ سبحانک اللہم بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔